लाहौर की गैंग वॉर का बड़ा बाब बंद हो गया। अमीर बालाज कत्ल केस का मरकजी मुलजिम दहशत की अलामत तीफी बट सीसीडी के साथ मुबैना मुकाबले में मारा गया। 35 साल से चलने वाली गैंग वॉर का सबसे बड़ा किरदार तीफी बट कैसे अंजाम तक पहुंचा है, जानते हैं इस रिपोर्ट में। लाहौर गैंगवार का अहम किरदार तारीफ गुलशन बट रहीम यार खान के इलाका में मुबैना मुकाबले में मारा गया। सीसीडी की टीम डीएसपी हसनैन हैदर की सरबराही में तीफी बट को कराची से लाहौर मुंतकिल कर रही थी। थाना कोट सब्जल के इलाका में सुबह 4:15 बजे 2 गाड़ियों में सवार 8 अफराद ने फायरिंग करके तीफी बट को छुड़वा लिया। फायरिंग से पुलिस का ड्राइवर नूर अली जख्मी हुआ। डीएसपी हसनैन हैदर ने मुतल्लिका पुलिस और सीसीडी की मदद से नाकाबंदी की। इसी दौरान दोनों मशकूक गाड़ियों को रोका तो मुलजिमान ने फायरिंग कर दी, जिसमें एक शख्स जख्मी हुआ जिसे मुलजिमान छोड़कर फरार हो गए। शनाख्त करने पर तीफी बट कंफर्म हुआ और मौका पर ही हलाक हो गया। ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट की दुबई से गिरफ्तारी की कहानी पाकिस्तान में मुबैना मुकाबले पर खत्म हो गई। अमीर बालाज कत्ल के बाद ग्लासगो फरार होने वाले तीफी बट को चंद रोज कबल दुबई से गिरफ्तार किया गया, जहां तीफी बट वीजा रिन्यू करवाने के लिए आया था। गुज़िश्ता रोज कराची मुंतकिल किया गया, जहां से लाहौर लाते हुए मारा गया। तीफी बट और ट्रकों वाला ग्रुप की 32 साल दुश्मनी में दर्जनों अफराद हलाक हुए। अमीर बालाज अपने वालिद और दादा की तरह गुज़िश्ता बरस शादी की तकरीब में एक शूटर के हाथों कत्ल हुआ। तीफी बट का बहनोई जावेद बट भी इसी गैंग वॉर की भेंट चढ़ा। बालाज कत्ल केस में नामजद मुलजिमान शूटर मुजफ्फर मौका पर मारा गया। हारून जेल में है, तीफी बट भी मारा गया, जबकि गोगी बट 13 अक्टूबर तक जमानत पर है। सीसीडी हुक्काम के मुताबिक मैयत PHQ अस्पताल से पोस्टमार्टम के बाद वुरसा के हवाले की जाएगी और पुलिस की निगरानी में तदफीन की जाएगी। अली साही, सिटी 42। तीफी बट के मुबैना पुलिस मुकाबले में हलाकत। नामालूम शख्स की गोगी बट के घर के करीब ग्वाल मंडी चौक में फायरिंग करके फरार हो गया। ग्वाल मंडी चौक में गोगी बट की पुरानी रिहाइशगाह के करीब नामालूम मोटरसाइकिल सवार फायरिंग करके फरार हो गया। मोटरसाइकिल सवार बगैर हेलमेट और नंबर प्लेट के था। गोगी बट की पुरानी रिहाइशगाह के करीब ग्वाल मंडी में नामालूम मोटरसाइकिल सवार ने क्लाशनकोव से फायरिंग की है। मोबाइल फुटेज में मुसल्लह शख्स को क्लाशनकोव रखते हुए देखा जा सकता है। पुलिस ने मौके से खोल कब्जे में ले लिए हैं और पुलिस ने CCTV कैमरों की मदद से मुलजिम की तलाश भी शुरू कर दी है। मेगा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में पेशरफ। बाबू साबू वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट CDWP ने मंजूर कर लिया। सीवरेज वाटर को साफ करके रावी में डाला जाएगा। मंसूबे का तखमीना 52 अरब रुपए लगाया गया है। पहले मरहले में कैंट ट्रेन, मुल्तान रोड और गुलशन रावी की सीवरेज को साफ किया जा सकेगा। लाहौर में पाकिस्तान की तारीख का सबसे पहला और बड़ा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जाएगा। विफाक ने मंजूरी दे दी। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट 52 अरब की लागत से बाबू साबू में न किया जाएगा। CDWP ने प्लांट की मंजूरी दे दी। मंसूबे के तहत सीवरेज वाटर को साफ करके दरियाए रावी में डाला जाएगा। मंसूबे के लिए बाबू साबू के मकाम पर 836 एकड़ अराजी साल 1992-93 में हासिल की गई थी। बाबू साबू वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट मंसूबे का कुल तखमीना लागत 52 अरब रुपए है। पहले मरहले में कैंट ट्रेन, मुल्तान रोड और गुलशन रावी के सीवरेज को साफ किया जा सकेगा। मंसूबा फ्रांस के डोनर इदारे AFD के ताउन से मुकम्मल किया जाएगा। पहले मरहले में यौमिया 88 मिलियन गैलन पानी साफ किया जा सकेगा। मंसूबे की कुल इस्तेदाद यौमिया 198 मिलियन गैलन होगी। नासिर शहर में चिकन, गोश्त, मटन और बीफ की कीमतें बेलगाम हो गई है। ब्रायलर गोश्त की सरकारी कीमत 461 रुपये मुकर्रर की गई, मगर ब्रायलर गोश्त 470 से 480 रुपये फी किलोग्राम तक फरोख्त होता रहा। और दूसरी जानिब शहर की परचून मार्केट में शहरियों को चीनी सरकारी नरखों पर दस्तयाब नहीं है। शहर में चिकन, गोश्त, मटन और बीफ की कीमतें बेलगाम हो गई हैं। ब्रायलर गोश्त की सरकारी कीमत 461 रुपए मुकर्रर की गई, मगर ब्रायलर गोश्त 470 से 480 रुपए फी किलोग्राम तक फरोख्त होता रहा। गवर्नमेंट को चाहिए इसको 70 रुपए पे जाके कैप कर दिया जाए चूजे का रेट, और फीड 750 से प्लस 50 kg का बैग है, और उसका फी चूजा 40 दिन के अंदर 3.5 किलो जो है वो फीड खाता है। तो मैं गवर्नमेंट अगर वो चाहेगी तो 7,500 से वो 5 तरह बैग में लेके आएगी, तो इसके रेट
इससे 100 रुपये कम हो सकते हैं। इसी तरह मटन की कीमत ओपन मार्केट में 2600 रुपए तक पहुंच गई और बीफ 1200 से 1400 रुपए तक फरोख्त होने लगा। शहरियों ने ब्रायलर गोश्त, मटन, बीफ की कीमतें कंट्रोल करने का मुतालिबा किया है। हफ्ता के रोज ब्रायलर फार्म रेट 290 रुपए, होलसेल 304, परचून कीमत 318 रुपए फी किलोग्राम फरोख्त हुआ। दूसरी जानिब शहर की परचून मार्केट में शहरियों को चीनी सरकारी निर्खों पर दस्तयाब नहीं। शहर के डिपार्टमेंटल स्टोर्स के अलावा कहीं भी हुकूमती निर्ख 177 रुपए पर चीनी दस्तयाब नहीं है। ओपन मार्केट में चीनी 190 से 200 रुपए फी किलोग्राम में फरोख्त होने लगी। चीनी की अदम दस्तयाबी और महंगे दामों मिलने पर शहरियों को दुश्वारी का सामना है। शहरियों ने करियाना स्टोर्स पर सस्ती चीनी मुहैया करने का मुतालिबा किया है। महकमे सेहत की अफसरशाही का नया तजर्बा, पंजाब हेल्थ फैसिलिटीज़ मैनेजमेंट कंपनी बंद करने का फैसला किया गया। लाहौर के 15 तहसील हस्पताल मुस्तकबिल गैर यकीनी तौर पर सूरत हाल है और सब्जाजार, काहना, रायवंड, समनाबाद, सोडीवाल, गाजियाबाद, शाहदरा टाउन, किला गुजर सिंह, बिलालगंज और दाता दरबार के हस्पताल इसमें शामिल है। तहसील हस्पतालों का नया बहरान पैदा होने का खदशा है। तहसील हस्पतालों का नया बहरान पैदा होने का खदशा। महकमा सेहत की अफसरशाही एक और तजर्बे की तैयारी करने लगी। पंजाब हेल्थ फैसिलिटीज मैनेजमेंट कंपनी बंद करने का फैसला कर लिया गया। लाहौर के 15 तहसील हस्पतालों का मुस्तकबिल गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार हो गया। PHFMC बहाली माजूरा के 6 पैराप्लेजिक सेंटर्स भी चला रही है। PHFMC के खात्मे से हस्पतालों और पैराप्लेजिक सेंटर्स के मुस्तकबिल का तयन न हो सका। सब्जाजार, काहना, रायविंड और बेदिया तहसील हस्पताल PHFMC के जेरे इंतजाम है। समनाबाद, सोडीवाल, गाजियाबाद तहसील शाहदरा टाउन, न्यू करोल, हाथी ग्राउंड हस्पताल भी PHFMC के जेरे इंतजाम चलाया जा रहा है। चौहान रोड, सवामी नगर, किला गुजर सिंह हस्पताल, बिलालगंज और दाता दरबार हस्पताल भी PHFMC की जेरे निगरानी है। PHFMC जेरे इंतजाम हस्पतालों में डॉक्टर्स, अमला और अद्वियात फराहम करती है। PHFMC के खात्मे से तहसील हस्पतालों का नया बहरान पैदा होने का खदशा पैदा हो गया। मजंग रोड पर तजावुजात की भरमार, ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है। फुटपाथ पर स्टॉल्स कायम हैं, शाहराहों पर रेढ़ी बानों का कब्जा है। क्या सूरत हाल है? हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम, उनसे जान लेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मौजूद हूँ मुजंग रोड पर। अगर बात कर लीजिए यहाँ पर मौजूद तजावुजात की, तो यहाँ पर तमाम तर तजावुजात माफिया जो है वो इस कदर सरगर्म है कि वो यहाँ पर लोगों को जो है वो काफ़ी ज़्यादा अजियत जो है वो पहुँचा रही है, अजियत का सबब जो है वो बन रही है। क्योंकि यहाँ पर रेडी बानों का रश जो है वो चौक के बिल्कुल बीचों बीच जो है वो मौजूद रहता है, सड़क के बीचों बीच जो है वो मौजूद रहता है, जिससे ना सिर्फ यहाँ पर तमाम पैदल सवार जो है वो मुतासिर रहते हैं, बल्कि उसके साथ साथ यहाँ पर तमाम तर राहगीर जो है वो इंतहाई परेशानी की सूरत में जो है वो यहाँ से गुजरते हो। यहाँ पर रात गए भी जो है वो इस कदर रश रहता है, घंटों घंटों जो है वो ट्रैफिक जाम रहती है कि यहाँ से गुजरने वाला हर शख्स जो है वो इंतजामिया से यही दुआई देता नजर आता है कि खुदारा यहाँ पर जो तजावुजात माफी है उसे कोई मुतबादिल जगह जो है फराहम की जाए, जिससे यहाँ पर तजावुजात का मसला जो है वो हल हो सके और उसके साथ साथ तमाम तर परेशानी जो है उनका खात्मा जो है वो यकीनी हो। और यहाँ पर ट्रैफिक जो है इब्राहिम, बहुत शुक्रिया आपका। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से ऑस्ट्रेलिया के सफ़ीर की मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत की गई है। गवर्नर हाउस में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से पाकिस्तान में ऑस्ट्रेलिया के सफ़ीर ने मुलाकात की है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने पाकिस्तान में तैनात ऑस्ट्रेलियन सफ़ीर को मुबारकबाद दी है और नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया है। इस मुलाकात में दोनों ममालिक की सिफारती तिजारती ताल्लुकात पर गुफ्तगू की गई है। मेंबर कौमी असम्बली शाइस्ता परवेज मलिक और पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए सेहत रुश्ता लोधी का गंगाराम हस्पताल का दौरा है, मुख्तलिफ वार्ड्स का दौरा किया। शाइस्ता परवेज मलिक ने वन स्टॉप ब्रेस्ट क्लिनिक, मेमोग्राफी रूम और CT स्कैन रूम का तफसीली मुआयना किया। MNA शाइस्ता परवेज मलिक ने फ्री ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग मुहिम शुरू करने पर अस्पताल इंतजामिया को सराहा और कहा कि गंगाराम अस्पताल की फ्री स्क्रीनिंग मुहिम खवातीन की सेहत के लिए निहायत अहम कदम है। खवातीन में सबसे ज़्यादा जो कैंसर है वो ब्रेस्ट कैंसर और सर्विकल कैंसर है और अर्ली डिटेक्शन से आपकी ज़िंदगी बच सकती है। और ब्रेस्ट कैंसर की तो स्पेशली अगर अर्ली डिटेक्शन हो जाए तो उसमें तो सर्वाइवल रेट बहुत ही ज़्यादा है। मेरे साथ खड़ी हैं डॉक्टर वर्दा भी और तमाम डॉक्टर्स, ये दे नो कि उसका सर्वाइवल कितना अच्छा है, तो लोगों को डरना नहीं चाहिए। असिस्टेंट प्रोफेसर रेडियोलॉजी डॉक्टर वर्दा अशरफ का कहना था कि शाइस्ता परवेज मलिक की आमद से खवातीन में आगाही बढ़ेगी और ये इकदाम दीगर के लिए हौसला अफजा मिसाल बनेगा।
ہم بہت مشکور ہیں شائستہ پرویز ملک کے کہ انہوں نے ہمیں آج ٹرسٹ کیا اور وہ آئیں اور ہمارے پاس انہوں نے میموگرام کرایا. یہ ایک انکریجمنٹ جائے گا سب عورتوں کے لیے کہ ایک تو وہ اسکریننگ کے لیے آگے آئیں اور ہماری فیسلٹی جو سرکار کی طرف سے ہے ادھر آ کے اپنے ٹیسٹس کرائیں. پارلیمانی سیکرٹری سید رشنا لودھی کا کہنا تھا کہ خواتین کو چاہیے بلا جھجک ہسپتال آئیں اور مفت اسکریننگ کروائیں تاکہ بیماری کو بر وقت روکا جا سکے. میں سمجھتی ہوں کہ خاص طور پر بریسٹ کینسر ایک ایسی بیماری ہے کہ اگر اس کو ارلی ڈیٹیکٹ کر لیا جائے تو ایسی صورت میں اس کا ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے اور یہ کیوریبل ہے. اور ہر لیڈی کو چاہیے کہ وہ اپنا خیال کرے اور اگر اس کو فیلنگ کوئی ایسی آتی ہے جیسے کہ ابھی پنجاب گورنمنٹ میں میڈم مریم نواز شریف صاحبہ کی لیڈرشپ کے اندر 600 سے زیادہ ہیلتھ ورکرز ہیں جن کو اس چیز کی ٹریننگ دی گئی ہے کہ وہ خواتین کی اسکریننگ کر سکتی ہیں. ایسوسی ایٹ پروفیسر ڈاکٹر سمن چودھری کا کہنا تھا کہ بر وقت تشخیص ہی زندگی بچاتی ہے. خواتین کو چاہیے کہ وہ سال میں کم از کم ایک بار ضرور اپنی بریسٹ اسکریننگ کروائیں. میں بھی سب خواتین سے صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ جیسے ہم نے یہ اسکریننگ ڈرائیو شروع کی ہے اور آج ہمارے پاس میم شائستہ پرویز ملک تشریف لے کے آئی ہیں, وہ اپنا میموگرام کرا رہی ہیں. مقصد یہی ہے کہ ہر ایک کو اس چیز کے لیے انکریج کیا جائے کہ بریسٹ کینسر ایک موذی بیماری ہے, اس کے لیے جلدی تشخیص سب سے امپورٹنٹ اسٹیپ ہے. آئیں اور سب اپنی اسکریننگ کرائیں. گورنمنٹ میں یہ فیسلٹیز فری آف کاسٹ موجود ہیں. شائستہ پرویز ملک کے ہمراہ اسسٹنٹ پروفیسر ریڈیولوجی ڈاکٹر وردہ اشرف, وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل, چیئرپرسن ڈپارٹمنٹ آف میڈیسن پروفیسر ڈاکٹر بلقیس شبیر, چیئرپرسن ریڈیولوجی ڈپارٹمنٹ پروفیسر ڈاکٹر ماجبین مسعود اور ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر سمن چودھری سمیت دیگر بھی موجود تھے. کیمرامین ثاقب بٹ کے ہمراہ سمرہ فاطمہ, سٹی 42. نجی ایل ڈی طاہر فاروقی زیر صدر ریونیو جنریشن بارے اجلاس تمام سیکشن سے ریونیو جنریشن بڑھانے بارے تجاویز کا جائزہ لیا. ڈی جی ایل ڈی طاہر فاروقی زیر صدارت ایل ڈی ریونیو جنریشن روڈ میپ بارے اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں ایل ڈی تمام سیکشن سے ریونیو جنریشن بڑھانے بارے تجاویز کا جائزہ لیا. ٹاؤن پلاننگ, میٹروپولیٹن, ایل ڈی اے سٹی, ایونیو 1 اور آکشن ڈائریکٹوریٹ نے بریفنگ دی ہے. نیسپاک ٹیم ریونیو جنریشن کے مختلف مجوزہ منصوبوں بارے بھی بریفنگ دی گئی ہے. ڈائریکٹر آکشن نے بتایا کہ ایل ڈی کے آئندہ آکشن 21 اکتوبر کو ایکسپو سینٹر میں کی جائے گی. وائس چیئرمین واسع چودھری شہباز احمد کا جوہر ٹاؤن میں زیر تعمیر واسع ہیڈ آفس کا دورہ, زیر تعمیر منصوبے کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے. ڈائریکٹر پروجیکٹ میاں حامد لال نے تعمیراتی کاموں کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی. منصوبے کی تکمیل کے متعلق مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی گئی. بریفنگ میں بتایا گیا کہ زیر تعمیر ہیڈ آفس کو مرحلہ وار مکمل کیا جا رہا ہے. وائس چیئرمین واسع نے ہدایت کی کہ تعمیراتی کاموں میں معیار میں کوئی سمجھوتا نہ کیا جائے. واسع ہیڈ آفس کی تعمیر میں توانائی کی بچت اور ماحولیاتی تحفظ کو مد نظر رکھا جائے. بیکن ہاؤس اسکول وابڈا ٹاؤن کیمپس میں بیجیز لگانے کی تقریب, اسٹوڈنٹ کونسل کے منتخب عہدیداروں کو بیجیز لگائے گئے. تقریب کا مقصد طلباء کی قائدانہ صلاحیتوں کو اجاگر کرنا تھا. تقریب کی مہمان خصوصی مینیجر شعبہ اسٹوڈنٹ پروٹیکشن اینڈ سیف گارڈنگ بیکن ہاؤس ثناء طلعت تھیں. تقریب کا اہتمام سیکشن ہیڈ رابعہ اقبال منہاس کی زیر نگرانی کیا گیا, جبکہ اسکول ہیڈ نیر نوید قریشی نے خصوصی شرکت کی. تقریب میں طلباء کے والدین کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی. مہمان خصوصی ثناء طلعت کا کہنا تھا کہ بیکن ہاؤس میں بچوں کو تعلیم ہی نہیں بلکہ قائدانہ اور سماجی ذمہ داریوں کی تربیت بھی دی جاتی ہے. یہ فرسٹ اسٹیپ ہوتا ہے ان کا یہ سیکھنے میں کہ انہوں نے آگے جا کے ذمہ داریاں اپنی کیسے نبھانی ہیں, اور بہت سے نئے رول ہیں جو ہم نے اس سال انٹروڈیوس کروائے ہیں. ہیڈ آفس سے بہت سے نئے انیشیٹیوز ہیں جو سٹارٹ ہوئے ہیں, بیکاز جیسا کہ اتنا چینجنگ لینڈسکیپ ہے ایجوکیشنل انوائرمنٹ کا, ایجوکیشنل سیٹنگ کا, اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, اور اتنی آن لائن چیزیں ہیں جس سے بچے اب ایکسپوز ہو رہے ہیں کہ ہم نے بچوں کو نئی ذمہ داریاں دے کے یہ نئی چیزیں سکھانی ہیں. مہمان خصوصی ثناء طلعت اور اسکول ہیڈ نیر نوید قریشی نے اسٹوڈنٹ کونسل کے عہدیداروں کو بیجز لگائے. طلباء نے اپنی ذمہ داریوں کا حلف اٹھایا اور عزم کیا کہ وہ مثبت سرگرمیوں کو فروغ دیں گے. نیر نوید قریشی نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ بچے اسکول ہی سے سیکھیں کہ ذمہ داری کیا ہوتی ہے. یہ لیڈرشپ رولز ہیں. اب یہ بڑا ضروری ہے کہ بچوں کو ارلی ایجز سے ہی جو لیڈرشپ سکلز ہیں وہ ان کو سکھائی جائیں, ان کو وہ اس طرح کا کانفیڈنٹ ذمہ دار شہری بنایا جائے جو کہ اپنی لائف میں آگے بڑھ کے آگے جا کر اپنی کمیونٹی کے لیے اپنے ملک کے لیے ایک رول پلے کر سکیں. سو بیکن ہاؤس اسکول سسٹم جو ہے وہ ہمیشہ بچوں کو ایکسٹرا کریکولر کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں لاٹ آف اپرچونیٹیز پرووائڈ کرتا ہے. والدین نے اسکول انتظامیہ کی کوششوں کو سراہا اور کہا کہ ہمیں خوشی ہے کہ ہمارے بچوں کو اس طرح کی سرگرمیوں میں شامل کیا جاتا ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بچوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کو اس چیز کے بارے میں اویئرنیس ہو کہ وہ ان کا سیلف کانفیڈنس جو ہے وہ کس لیول پہ ہے.
ان کو موقع ملتا ہے کہ وہ اپنی اندر کی جو کیپیبلٹیز ہیں ان کو باہر لے کے آئیں. ایک بچے کو جب تک ایک پلیٹ فارم نہیں ملے گا اس کو نہیں پتہ چلے گا کہ اس کے اندر کس چیز کا پوٹینشیل زیادہ ہے. طلباء نے تقریب میں شاندار میوزیکل پرفارمنس بھی پیش کی. تقریب کے اختتام پر طلباء، اساتذہ اور والدین نے خوشگوار لمحات شیئر کیے اور اسکول انتظامیہ کے اس اقدام کو مثبت قدم قرار دیا. کیمرامین خرم سندھو کے ساتھ عثمان خادم کمبو، سٹی 42. استحکام پاکستان پارٹی خواتین ونگ لاہور کا اجلاس. مختلف ٹاؤن سے تعلق رکھنے والی خواتین نے پارٹی میں شمولیت اختیار کی. اپر مال روڈ پر استحکام پاکستان پارٹی پنجاب سیکریٹریٹ میں ہونے والے خواتین ونگ کے اجلاس کی صدارت IPP لاہور کے صدر ملک زمان نصیب نے کی ہے. اجلاس میں خواتین ونگ لاہور کی صدر ڈاکٹر جویریہ سمیت دیگر نے شرکت کی ہے. مختلف ٹاؤن سے خواتین ونگ میں شامل ہونے والی خواتین کو نوٹیفیکیشن دیے گئے. وابڈا ٹاؤن میں پولیو مہم کے حوالے سے آگاہی واک، سرفراز ہیلتھ کلینک اور میری پہچان ویلفیئر فاؤنڈیشن نے اہتمام کیا. پولیو مہم کا آغاز 13 اکتوبر سے 19 اکتوبر تک ہوگا. پولیو آگاہی مہم میں وزیر اعلیٰ کی فوکل پرسن برائے پولیو عظمیٰ کاردار، صدر میری پہچان ویلفیئر فاؤنڈیشن شاہدہ نوید اور نیری HO ہیلتھ ڈاکٹر عمر موجود تھے. مہم کے موقع پر عظمیٰ کاردار کا کہنا تھا کہ پولیو مہم کے دوران پولیو ٹیموں سے تعاون کیا جائے. فیڈرل بورڈ میں پہلی دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء میں انعامات تقسیم کرنے کی تقریب. چیئرمین کیڈس کالج عرفان علی بھلر نے خصوصی شرکت کی ہے. پہلی پوزیشن حاصل کرنے والی نسبہ سمیت 3 بچیوں کو نقد انعام سے نوازا گیا ہے. کیڈس کالج میں فیڈرل بورڈ میں پہلی اور دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے اسٹوڈنٹس میں تقسیم انعامات کی تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں ڈائریکٹر مارکیٹنگ کیڈس محمد ندیم واگا، مرزا سیف اللہ، اکرم سندھو، شبیر احمد، عروج حماد سمیت کالج انتظامیہ، اساتذہ اور کمپنیز کے عہدیدار شریک ہوئے. چیئرمین کیڈس گروپ آف کالجز عرفان علی بھلر نے کہا، یہ ہمارا پہلا بیچ ہے اور پہلے بیچ نے ہی بورڈ میں پوزیشن حاصل کی ہے. اب اس کالج کی شاخیں ہر شہر میں نظر آئیں گی. کیڈس گروپ آف کالجز کا پہلا بیچ تھا. کسی بھی کالج کو، کسی بھی ادارے کو، کسی بھی جگہ پہ ایسا اعزاز حاصل نہیں ہے کہ پہلے ہی سال آپ کا بیچ ہو اور آپ کی پہلی اور سیکنڈ پوزیشن جو ہے نا وہ آپ کو بورڈ کے اندر مل جائے. یہ اللہ کا شکر ہے، ان بچوں کی محنت، ان کے پیرنٹس کے دعائیں اور ہمارے استاذہ کی انتھک محنت، دن رات محنت کی بدولت جو ہے نا یہ پوزیشنز ہمیں رسیو ہوئی ہیں. انٹر فیڈرل بورڈ میں نسبہ بی بی کی پہلی، شہربانوں کو دوسری، نسبہ بی بی کو پہلی، شہربانوں کو دوسری پوزیشن حاصل کرنے پر کیش انعام دیا گیا. فاطمہ نور کو پہلے سال میں دوسری پوزیشن حاصل کرنے پر کیش انعام دیا گیا. انعامات حاصل کرنے والی طالبات نے بھی اپنی کامیابی کی وجہ والدین کا ساتھ اور کیڈس کالج کو قرار دیا. میرے ماں باپ نے مجھے سپورٹ کیا اور میں یہاں پہ ایڈمیشن لی ہے. پھر یہاں پہ ٹیچرز کی بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ ٹیچرز نے مجھے سپورٹ کیا. انہوں نے مجھے اتنا اچھا سلیبس کروایا، کمپلیٹ کروایا، اسٹڈی اسٹرکچر بہت اچھا تھا. کیڈس کالج میں سیکنڈ پوزیشن حاصل کیا ہے فیڈرل بورڈ میں. یہ سارا کچھ میرے اساتذہ کی محنت کا نتیجہ ہے. میں اسپیشلی تھینکس کرنا چاہوں گی اپنے کالج کے CEO سر عرفان صاحب کا اور اپنے پیرنٹس کا اور اسپیشلی اپنے ہسبینڈ کا. میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں کیڈس کالج کا اور اپنے اساتذہ کرام اور اپنے گھر والوں کا کہ جنہوں نے مجھے پڑھنے کا بولا اور میں نے ادھر کیڈس کالج میں ایڈمیشن لیا اور میں نے اتنی اچھی فیڈرل بورڈ میں پوزیشن حاصل کی. تقریب میں والدین کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی. اس موقع پر والدین نے بھی خوشی کا اظہار کیا. کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی.